हमारी ना लाइफ की हर स्टेज हमें कुछ ना कुछ सिखाती है और अभी हम इस स्टेज पर हैं कि जहाँ पहुँचने पर हमें ये बात समझ में आ गई है कि माज़ी में हम अपना कितना कीमती वक़्त अपना ज़ाया कर चुके हैं। हमने ज़िंदगी में कुछ हासिल ही नहीं किया। अच्छा, बहुत सी होममेकर, हाउसवाइफ़ और जो भी ख़वातीन हैं, वो ना सबके बारे में सोचती रहती हैं और अगर उनसे ये पूछा जाए ना कि आप क्या करती हैं? तो बड़ी आराम से धीमे से ना कहती हैं कि मैं ना जस्ट हाउसवाइफ हूँ। तो मतलब इसमें भी ना हमें कहते हुए ये होता है कि मैं सिर्फ़ घर सँभालती हूँ, बच्चे पालती हूँ। हालाँकि सबसे ज़्यादा जो ये वाले काम है ना सबसे इम्पोर्टेंट काम है और वो फ़खर से नहीं कह रही होती, बड़े आराम से, बड़े ऐसे मुस्कुरा के कहती हैं। अगर कोई भी इंसान पूछ लेता है ना, तो कहती हैं जी मैं एज़ अ जस्ट हाउसवाइफ हूँ। तो देखिए आप सुबह सबसे पहले उठती हैं, अपने बच्चों को देखती हैं, उनको तैयार करती हैं, स्कूल भेजती हैं, उनका ब्रेकफ़ास्ट रेडी करती हैं, फिर हस्बैंड ने जाना होता है उनका करती हैं, कपड़े प्रेस करती हैं, पूरे घर को सँभालती हैं, हर चीज़ के खाने-पीने का ध्यान रखती हैं। लेकिन ना आप अपने लिए बिल्कुल भी नहीं सोचती कि मैं जस्ट यही सारी मैंने ज़िंदगी यही करना है या सारी ज़िंदगी से मैं यही कर रही हूँ, मुझे कुछ और करना चाहिए। देखिए, हमारी ज़िंदगी ना हमें बहुत कुछ सिखाती है और आपने देखा होगा कि जो ख़वातीन थोड़ी-सी अपने क पाँव पे खड़ी होती हैं, उनकी ना इज़्ज़त, वैल्यू ना कुछ और ही होती है। तो आपने अपनी ज़िंदगी को कैसे बदलना है? आपने अपनी ज़िंदगी को ऐसे बदलना है कि अपने लिए कुछ करना है। जब आप अपने लिए कुछ करेंगी न, तो यकीन करें कि सब आपके लिए कुछ ना कुछ करेंगे। आप आप हमेशा बहुत सारी 100 में से ना 95% ख़वातीन का यही होता है कि मैं बस घर सँभालती हूँ, बच्चे सँभालती हूँ, मेरे लिए यही काफ़ी है। और उसमें वो अपनी ज़ात जो है उसको वो कर देती हैं, ऐसे ही खो देती हैं, अपनी पर्सनैलिटी खो देती हैं, अपना हाल बिगाड़ लेती हैं और बस घर के कामों में बस घर, बच्चे और इससे बढ़ के उनका कुछ होता ही नहीं है। अपनी ज़िंदगी की जितनी भी उनकी ख़्वाहिशात होती हैं, जितने भी उन्होंने ख्वाब देखे होते हैं, सब वो ख़त्म कर देती हैं, मार देती हैं। क्यों ऐसा? आप ऐसा क्यों करती हैं? आप सब कुछ कर सकती हैं, आप घर भी सँभाल सकती हैं, आप बच्चे भी पाल सकती हैं, अपने लिए भी आप कुछ कर सकती हैं। आप अपनी इन चीज़ों से आप निकलें। जो वक़्त गुज़र गया ना उसको गुज़रने दें, लेकिन अब आपने आने वाली ज़िंदगी को बेहतर बनाएँ। अपने अंदर कुछ ऐसी चेंजिंग लेकर आएँ, कुछ ऐसी मोटिवेशन लेके आएँ जिससे आपकी ज़िंदगी चेंज हो जाए, आपकी ज़िंदगी में इम्प्रूवमेंट और बेटरमेंट आ जाए। अपनी ज़ात में बेहतरी लाएँ और अपने ना फ्यूचर को बेहतर बनाएँ। तो आज हम बात करेंगे इसी टॉपिक पे कि आप किस तरह अपने आप को इम्प्रूव इम्प्रूव कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, इम्प्रूवमेंट ला सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज का व्लॉग। अस्सलाम वालेकुम, सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, अपने घरों में खुश होंगे, आबाद होंगे। अल्लाह पाक सबको अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे। जो मेरे चैनल पे नए हैं, फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि मेरे मोटिवेटेड व्लॉग आपको टाइम पे मिलते रहें और मज़े-मज़े के ना साथ आप कुकिंग भी देखें। अच्छा जी, और जो मेरे सब्सक्राइबर हैं आपका बहुत-बहुत शुक्रिया मुझे सपोर्ट करने के लिए, मुझे प्यार करने के लिए, मेरी वीडियो को लाइक करने के लिए, प्यारे-प्यारे कमेंट करने के लिए बहुत-बहुत आपका शुक्रिया। आज का ना जो टॉपिक है ना वो बड़ा इम्पोर्टेंट है और इसको डिस्कस करते हैं। बहुत सारी ख़वातीन ऐसी होती हैं को जो सारी ज़िंदगी सिर्फ़ घर की सफाई, बच्चों, कुकिंग में गुज़ार देती हैं। हालाँकि ऐसा नहीं होना चाहिए। आपको खुद में चेंज लेके आना चाहिए, अपनी ज़िंदगी चेंज करनी चाहिए। तो सबसे पहले जो है ना, वो है कि अपनी ज़िंदगी में माली एतबार से बेहतरी आए। कहा जाता है कि पैसा सब कुछ नहीं होता, लेकिन बहुत कुछ होता है। देखिए, पैसे के बगैर तो लोग कहते हैं कि पैसे के बगैर आप ना खुशियाँ नहीं खरीद सकते। देखिए, सब कुछ पैसे से खरीदा जा सकता है। पैसा नहीं ना कुछ भी नहीं। मैं आपके साथ क्लियर बात करूँगी, ये झूठी बातें हैं कि पैसा सब कुछ नहीं होता, पैसा सब कुछ होता है। देखें, अगर आपकी छोटी-छोटी खुशियाँ हैं, जैसे कि आपके बच्चों को आपके पास पैसे नहीं है, आपके बच्चों को कोई चीज़ पसंद आ जाती है, आप उसे नहीं लेके दे सकती। तो खुशियाँ कैसे हुई? पैसों से हुई ना, जब आप बच्चे को वो आपके पास पैसे होंगे, आप बच्चे को वो चीज़ दिला देते हैं, बच्चा इतना खुश होता है, बच्चे को देख के माँ-बाप खुश होते हैं। तो दूसरी बात, कुछ ख़वातीन को ड्रेसिंग का बहुत शौक होता है और उनके पास इतना बस इतना होता है कि घर मुश्किल से घर चलता है, घर के अखराजात पूरे होते हैं, वो इतनी अच्छी ड्रेसिंग नहीं कर सकती। तो देखिए यहाँ भी पैसा है, हर चीज़ के लिए ना पैसा बहुत इम्पोर्टेंट है। ये अब बात ख़त्म हो चुकी है कि सब कुछ पैसा नहीं होता, आजकल सब कुछ ही पैसा होता है, खुशियाँ सब कुछ पैसे से ही आती हैं। आपका अच्छा वक़्त पैसा ही लेके आता है। तो आपकी ना ज़िंदगी में पैसे की भी बहुत अहमियत है। सभी जानते हैं माल के बगैर ना तो हमारे ताल्लुकात किसी के साथ अच्छे होते हैं, ना ही कोई हमारी इज़्ज़त और कदर करता है। क्योंकि आपके ना
اخلاق کی قدر بھی لوگ اس وقت کرتے ہیں جب آپ کے پاس دولت اور طاقت ہوتی ہے۔ غریب کتنا ہی ہوش اخلاق کیوں نہ ہو، لوگ اس کے نا اخلاق کو اس کی کمزوری سمجھتے ہیں۔ یہ بات ہم سب جانتے ہیں۔ یقیناً پیسے سے آپ کی ساری ضروریات پوری ہوتی ہیں، آپ کی عزت کی جاتی ہے، آپ کا معاشرے میں ایک مقام ہوتا ہے۔ اس لیے اپنی زندگی میں کوئی نہ کوئی کام کریں، مالی طور پہ آزاد ہونے کی بھرپور کوشش کریں، اپنی زندگی کا کوئی ایم، کوئی مقصد بنائیں اور گول اور ٹارگٹ سیٹ کریں جن کو آپ نے حاصل کرنا ہے۔ اور اگر آپ اپنا مقصد، اپنی زندگی گزارتے رہیں گے نا، خود کو ایسے ہی چھوڑ دیں گے، ایک تو آپ یہ پورے خاندان کی آپ نے بس خدمت کرنی ہے، آپ نے پورا گھر سنبھالنا ہے، بچے پالنے ہیں، تو نہیں، ایسے نہیں چل سکتا۔ پھر آپ اپنی خواہشات پوری نہیں کر سکتی۔ آپ جس طرح زندگی جینا چاہتی ہیں نا، آپ اس طرح زندگی نہیں جی سکتی جس کی کوئی اور ڈائریکشن ہی نہیں ہے۔ اچھا، اپنی زندگی ایسے ہی پھر آپ کی چلتی رہے گی نا، وہ پھر آپ کی گرو نہیں کرے گی۔ اس طرح آپ بھی ایک بے مقصد زندگی گزارتے رہیں گے اور بڑھاپے تک پہنچ جائیں گے، اور صبح اٹھا، کھایا پیا، دوسروں کو کھلایا اور بس دن گزر گیا نا ایسے۔ دیکھیں، ایسے زندگی نہیں ہوتی، آپ کو اپنی زندگی کے لیے کچھ کرنا پڑے گا۔ سیکنڈلی، نا جو کچھ خواتین ہوتی ہیں وہ ماحول کے حساب سے نا خود کو اپڈیٹ نہیں کرتی۔ اس طرح کیا آتا ہے کہ وہ بہت پیچھے رہ جاتی ہیں۔ اگر وہ گیٹ ٹوگیدر کہیں رشتے داروں میں کہیں بیٹھتی ہیں نا، تو ان کے نا ساتھ کوئی بات چیت بھی کرنا پسند نہیں کرتا، وہ ایک کونے میں بیٹھی رہتی ہیں، بس سب کچھ بس دیکھتی رہتی ہیں، اور ان کو نا فیل بھی نہیں ہوتا کہ میرے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے۔ ہمیشہ خود کو آج جو ٹائم چل رہا ہوتا ہے اس کے ساتھ خود کو اپڈیٹ کریں، لوگوں کے ساتھ جو جیسا ماحول ہے، معاشرے کا جو چل رہا ہے اس کے ساتھ خود کو اپڈیٹ کرتے رہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ ابھی 2025 چل رہا ہے اور آپ نے اپنا جو سسٹم ہے نا وہ 2010 والا رکھا ہوا ہے، نہیں۔ ایسے بھی نا آپ کی ویلیو بہت گرتی ہے۔ آپ ہمیشہ خود کو ایکٹیو رکھیں، اپڈیٹ رکھیں، ماحول کے حساب سے چلیں، جیسے لوگ چل رہے ہیں اس حساب سے چلیں، اور اپنی آپ کی جو ڈریسنگ سینس ہے نا اس کو بھی آپ اپڈیٹ کرتے رہیں۔ یہ نہیں کہ بس آپ کو جیسا پسند ہے نا بس وہی پسند ہے، نہیں۔ ہاں، لیکن یہ ہے کہ اوور بالکل کچھ نہ کریں، لیکن خود کو ماحول کے حساب سے اپڈیٹ کریں، یہ بھی آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ جب تک آپ یہ خود میں چینج نہیں نا لے کے آئیں گی تو آپ کبھی بھی نہیں بدلیں گی، نہ آپ کا لائف سٹائل بدلے گا، نہ آپ کا گھر بدلے گا، نہ گھر کی روٹین بدلے گی، کچھ بھی نہیں بدلے گا۔ اس لیے سب سے پہلے ضرورت ہے خود کو بدلیں، خود کو اپڈیٹ کرتے رہیں ماحول کے حساب سے۔ نیکسٹ، اپنی ذات میں بہتری لے کے آئیں، اپنی ذات پہ فوکس کریں، اس میں کوئی امپروومنٹ لے کے آئیں۔ ہماری ذات کیا ہے؟ ہماری ذات میں نا پرسنل خرچ کرنا، سیلف ڈیولپمنٹ، اپنی ذات کو بہتر بنانا، اپنے آپ کا جو وے آف ٹاکنگ ہے اس کو بہتر کریں، اس کو امپروو کریں۔ یہ ساری باتیں نا آپ کی پرسنل ڈیولپمنٹ میں آتی ہیں۔ اس کے علاوہ پرسنل ڈیولپمنٹ کا مطلب یہ ہے خود کو خوبصورت بنانے کی کوشش کریں، خود کو اٹریکٹیو بنائیں۔ اس میں آپ کی ڈائٹ آ جاتی ہے، آپ کی ایکسرسائز آ جاتی ہے، آپ کا اچھا لباس آ جاتا ہے، ہیئر کیئر آ جاتا ہے، اسکن کیئر آ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ خود کو حالات کے ساتھ نا اپڈیٹ رکھنا اور اپنے وے آف ٹاکنگ کو بھی نا امپروو کرنا۔ اچھا، وے آف ٹاکنگ بھی نا بہت میٹر کرتا ہے۔ اگر آپ نے اچھا پہنا ہے اور بہت اچھے طریقے سے آپ بہت پیاری لگ رہی ہیں، خوبصورت لگ رہی ہیں، اور اگر آپ کا بولنے کا سٹائل اچھا نہیں تو آپ کی ساری خوبصورتی ہے نا وہ ویسٹ جائے گی، کوئی آپ کی بات دھیان سے نہیں سنے گا۔ لیکن اگر آپ کا وے آف ٹاکنگ بہت اچھا ہے نا اور آپ نارملی ہے نا، نارملی آپ نے پہنا ہوا ہے، سب کچھ کیا ہوا ہے، لیکن آپ نے لوگوں کو بہت اٹریکٹ کریں گی۔ تو ہمیشہ نا اپنے وے آف ٹاکنگ کو بھی آپ نے اس کو بھی امپروو کرنا ہے اور اس کی امپروومنٹ کی طرف جانا ہے۔ اس سے بھی آپ کی جو زندگی ہے نا اس میں بہت چینج آئے گا۔ اور اپنا جو آپ کی خوراک ہے اس کا بھی بہت آپ نے خیال رکھنا ہے، اس میں آپ فروٹس لیں، اپنی جو اسکن کیئر ہے اس کا بھی خیال رکھیں۔ یہ ساری چیزیں آپ جب تک نہیں کریں گی آپ میں چینج نہیں آئے گا۔ آپ خود کو بالکل ٹوٹلی چینج کریں، اس کے بعد آپ دیکھیں کہ سارے کیسے حیران ہوتے کہ آپ نے کیا کیا۔ جیسے کہ آپ بہت زیادہ ہیلدی ہیں، خود کو سمارٹ کریں، اپنی کیئر کریں، اچھا پہنیں، اور آپ جب پہن کے دوسروں کے سامنے جائیں گی نا تو سب کے منہ کھلے کے کھلے رہ جائیں گے، وہ آپ کو پہچان بھی نہیں سکیں گے اور حیران رہ جائیں گے کہ آپ نے اپنے ساتھ کیا تو کیا کیا، آپ کی شخصیت اتنی چینج ہو جائے گی۔ تو خود کو چینج کرنے کی پوری کوشش کریں۔ یہ نہیں ہے کہ آپ جتنی جیسی ہیں ویسی کی ویسی، بس میں ایسی ہی ٹھیک ہوں، نہیں۔
आप देखें कि आप खुद को बहुत पीछे छोड़ देते हैं। अगर आप चाहते हैं ना कि मैं दूसरों अच्छा हम दूसरों को देख के बड़े इम्प्रेस होते हैं कि वो बहुत प्यारी लग रही है, वो बहुत अच्छी है, उसने ये पहना हुआ था, सब उसको देख रहे थे, लेकिन खुद वैसा बनने की कोशिश नहीं करते कि मैं भी ऐसे बनूँ, मुझे भी सब देखें, मुझसे भी बात करना पसंद करें, मुझे भी कोई फ़ॉलो करे, तो खुद को चेंज नहीं करते। तो प्लीज़ खुद को चेंज करें, अपने आप में बेटरमेंट लेके आएँ, अपनी शख्सियत को चेंज करें, ताकि सब में आपकी वाह-वाह हो और जिन्होंने आपको पहले देखा, जब दूसरी दफ़ा आपको देखें, तो वो बिल्कुल हैरान रह जाएँ कि ये तो बिल्कुल बदल गई है। आई होप आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।